आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। आप सब कुरान दोस्त अहबाब को, कुरान से मोहब्बत करने वाले लोगों को आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए के पहले सबक में खुश आमदीद। आज के सबक में हम कोर्स का तारुफ देखेंगे और ये हम देखेंगे कि हम ये कोर्स किस तरह से करेंगे और इसमें हम क्या क्या इंशाल्लाह ताला सीखेंगे। इस कोर्स की जो सबसे बुनियादी खसूसियत है कि ये सिर्फ 20 असबाक में हमें कुरान मजीद में आने वाले 50% से जायद अल्फाज सीखने की मदद देता है। तारुफ में हम सबसे पहले जो इस कोर्स ये कोर्स जिन्होंने डिज़ाइन किया है डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम, उनका तारुफ देखेंगे। उसके बाद पाकिस्तान में इसको इंट्रोड्यूस करवाने वाले डॉक्टर सर अरशद इकबाल मलिक साहब, उनका तारुफ। अल्फला मंजिल ट्रस्ट, मेरे उस्ताद मोहतरम काशिफ सुहेल मलिक, मेरा मेरा अपना तारुफ, और उसके बाद कोर्स का तारुफ होगा। और आज के सबक में हम कोर्स को पढ़ाने का तरीका और असबाक के हिस्से देखेंगे। और एक छोटा सा आपके सामने डेमो दिया जाएगा कि हम इस कोर्स में असबाक को किस तरह से पढ़ेंगे। सबसे पहले डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम, ये एसोसिएट प्रोफेसर हैं दमाम, सऊदी अरेबिया में। फाउंडर हैं अंडरस्टैंड कुरान एकेडमी हैदराबाद इंडिया के। और इन्होंने ये कोर्स और ये पीएचडी हैं जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग में यूनिवर्सिटी ऑफ ओक्लाहोमा यूएसए से। और इन्होंने ये कोर्स डिज़ाइन किया है और इस वक्त ये कोर्स दुनिया भर में बहुत से ममालिक में मुख्तलिफ ज़ुबानों में पढ़ाया जा रहा है। और ये कोर्स उन तमाम लोगों के लिए जो अरबी ज़ुबान नहीं जानते थे, कुरान मजीद को समझने के लिए बहुत ज़्यादा आसानी फराहम करते हैं। डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम एक आलमी तौर पे शोहरत याफ्ता शख्सियत हैं। आप इनको गूगल पे सर्च कर सकते हैं, पीस टीवी में इनके लेक्चर्स आते रहे हैं। और हमारी खुशकिस्मती से ये बाज दफ़ा हमारी क्लास में भी लाइव आते हैं और हमारे जो स्टूडेंट्स होते हैं उनसे ये बात करते हैं। इनकी जो खिदमात हैं वो इतनी ज़्यादा हैं कि हम अगर वो बताना शुरू कर दें तो मेरा ख्याल है कि एक लेक्चर तो इसी में पूरा हो जाएगा। ये एक बहुत ब्रीफ सा उनका इंट्रोडक्शन है आप लोगों के लिए। उसके बाद अरशद इकबाल मलिक साहब, पाकिस्तान में तकरीबन 20 साल पहले इस कोर्स को इंट्रोड्यूस करवाने का जो सेहरा है वो अरशद इकबाल मलिक साहब के सर पे है, जो अल्फला मंजिल ट्रस्ट इस्लामाबाद के बानी हैं और चेयरपर्सन हैं। ये बीएस केमिकल इंजीनियरिंग है यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया यूएसए से। और ये 1983 में इन्होंने ये डिग्री हासिल की थी। इसके अलावा इस्लामिक स्टडीज में इन्होंने अमेरिकन ओपन यूनिवर्सिटी यूएसए से 1999 2001 में भी डिग्री हासिल की है। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से क्वालिफाइड हैं और सीईओ हैं इकबाल एंड कंपनी के। टीचर हैं अंडरस्टैंडिंग कुरान कोर्सेज के 2006 से। और चेयरमैन हैं अल्फला मंजिल ट्रस्ट के 2009 से। जो हम ये डिग्रीज बताने का मकसद, असल तो हमारा मकसद ये है कि इनको हम जो इनकी खिदमात है कुरान को सीखने और सिखाने के सिलसिले में उनको बताना चाहते हैं। लेकिन ये जो डिग्रीज बताने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि आप लोग के जहन में ये उबहम ना रह जाए कि शायद ये लोग सिर्फ और सिर्फ यही काम करते हैं, दुनियावी तौर पे शायद सारे काम ये छोड़कर बैठे हुए हैं। ऐसा नहीं है। ये तमाम के तमाम लोग अपनी अपनी जगह पर अपनी जिम्मेदारियां बेहतरीन तरीके से सरंजाम दे रहे हैं और उसके साथ साथ कुरान सीखने और सिखाने में मदद कर रहे हैं और हमारे लिए बेहतरीन खदमात सरंजाम दे रहे हैं। अल्फला मंजिल ट्रस्ट इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर, ये पाकिस्तान में रहने वाले के लिए एक बिल्कुल मुनफरिद आइडिया था। जो लोग बाहर के ममालिक में रह चुके हैं या जाते हैं या जिनके जो इसके बारे में नॉलेज रखते हैं वो ये यकीनन जानते होंगे
کہ باہر کے ممالک میں ایک وہاں پر مساجد کی بجائے ایک کمیونٹی سینٹر کا کانسیپٹ ہوتا ہے، جہاں پر آپ 24/7 اسلامک ایجوکیشن یا جو بھی آپ کے ایشوز ہوتے ہیں ان کے لیے وہ اویلیبل ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں بدقسمتی سے کہیں کہ ابھی تک یہ آئیڈیا کسی کے ذہن میں نہیں آیا تھا۔ یہ آئیڈیا فرسٹ ٹائم ارشد اقبال ملک صاحب نے انٹروڈیوس کروایا، اور اس کا مقصد کیا ہے کہ تمام ایسے لوگوں کو اکٹھے کرنا جو کہ اسلام اور قرآن سے جڑنا چاہتے ہیں، اور اس کے ذریعے اسلامک امہ جو ہے ان کو ان کا ریوائول کرنا، کس طریقے سے قرآن کو سمجھنے کے ساتھ۔ اور اسلام جو ہے وہ صرف 5 ٹائمز اے ڈے نہیں، بلکہ 24/7 جو ہے ہم اپنی لائف میں اس کو لا سکیں، یعنی 24 گھنٹے اور ہفتے کے 7 دن۔ ہمارے ہاں بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم 5 وقت مسجد میں جا کے نماز پڑھ رہے ہیں تو شاید یہی اسلام ہے، جبکہ اسلام ایک ایسا دین ہے جو ہماری پوری زندگی کے ایک ایک لمحے کا احاطہ کرتا ہے۔ تو یہ جو ہے فلاح منزل ٹرسٹ، انہوں نے یہ آئیڈیا پاکستان میں انٹروڈیوس کروایا، اور اب الحمدللہ بہت سارے شہروں میں اس کی جو آپ کہہ لیں کہ سینٹرز کھل چکے ہیں۔ اس کے علاوہ آن لائن کلاسز جو الفلاح منزل ٹرسٹ کے تھرو کنڈکٹ کی جا رہی ہیں، جیسے کہ میں بھی آپ کو پڑھا رہی ہوں، اور یہی سے آپ کو الفلاح منزل ٹرسٹ سے ہی آپ کو سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ دیے جائیں گے اس کورس کو کمپلیٹ کرنے میں۔ اس کا ایڈریس بھی آپ کے سامنے دیا جا رہا ہے۔ آپ میں سے جو لوگ اسلام آباد میں رہتے ہیں یا جو وزٹ کرتے ہیں، اگر وہ جا کے وہاں پہ دیکھنا چاہیں تو وہاں پہ جا کر اس کو خود بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ وہاں پر بھی فزیکل کلاسز چلتی رہتی ہیں ہمیشہ، ویک ڈیز میں بھی اور ویکینڈ پہ تو پرٹیکولرلی۔ اس کے بعد میرے استاد محترم جن کی وجہ سے آج میں یہاں پر موجود ہوں، آپ لوگوں کو پڑھا رہی ہوں، کاشف سہیل ملک صاحب۔ ان سے میں نے QC 1 اور QC 2 دونوں میں نے ان سے کیے تھے، اور یہ صرف اور صرف ان کی موٹیویشن، ان کی ٹیچنگ ہی تھی جس کی وجہ سے میں آج QC 1 پڑھا رہی ہوں۔ یہ کوالیفائڈ ہیں قرآن کورسز کے اسٹوڈنٹ آف قرآن، تو ہم سب ہیں الحمدللہ، وہ بھی ہیں، ہم سب ہیں، اور یہ ورکنگ کر رہے ہیں ٹیچنگ قرآن تھرو ساؤنڈس، فونکس کے ذریعے، ساؤنڈس کے ذریعے جو ہے وہ قرآن کی ٹیچنگ پہ ورک کر رہے ہیں۔ جیسے کہ آپ سب جانتے ہوں گے آج کل انگلش میں تو یہ کانسیپٹ، فونکس کا کانسیپٹ بہت زیادہ ہے، اسی طرح سے وہ عربک میں بھی قرآن سکھانے کے لیے بھی اس پہ ورکنگ کر رہے ہیں۔ PhD ہیں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد سے، اس کے علاوہ کنسلٹنٹ اینڈ ماسٹر ٹرینر ہیں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کے، اور اس وقت بہت زیادہ تعداد میں آن لائن QC 1 اور QC 2 کے اردو اور انگلش کورسز کروا چکے ہیں اور کروا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ اپنی جو فیلڈ ہے، یعنی جو ان کی جس کے یہ ماسٹر ٹرینر ہے، اس کے تھرو بھی یہ بہت زیادہ ٹریننگز کرواتے رہتے ہیں، اور انہوں نے ایک بہت ہی منفرد ایک تصور دیا تھا تصدقو کا، چیریٹی فار سسٹینیبل لیونگ، جس کا الحمدللہ میں بھی حصہ ہوں، جو انشاءاللہ تعالی ہم آگے چل کے آپ کو اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ تعالی بتائیں گے۔ فی الحال آپ کے لیے یہ ہے کہ وہ بھی ایک منفرد آئیڈیا ہے چیریٹی کے لیے، اور اس وقت یہ more than 300 آن لائن ٹریننگ سیشنز کروا چکے ہیں سنس مارچ 2020۔ اس کے بعد میرا تعارف، میرا نام جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں سائمہ عبد الواحد ہے۔ میں اس وقت ملتان میں ریزیڈنٹ ہوں، ملتان پاکستان میں، کوالیفائڈ ہوں انڈرسٹینڈ قرآن کورس 1 2 3 4 اینڈ 5 کی، اور اسٹوڈنٹ ہوں قرآن کورس 6 کی۔ اس کے علاوہ سرٹیفائڈ قرآن ٹیچر ہوں QC 1 کی، قرآن کورس 1 کی، جو میں آپ کو پڑھا رہی ہوں، اور الحمدللہ اب تک میں اس کے 6 بیچز کروا چکی ہوں۔ پروفیشنلی کہہ لیں یا مطلب میری جو ایجوکیشن ہے وہ MSc میتھمیٹکس ہے، لیکن میں ہاؤس وائف ہوں، اور میں اپنے گھر کے ساتھ ساتھ یہ قرآن اور قرآن سے ریلیٹڈ جو ذمہ داریاں ہیں ان کو پورا کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ اس کے علاوہ میں، جیسے کہ میں نے بتایا کہ جو ہماری آرگنائزیشن ہے حضرت کاشف کی تصدق، اس کی بھی انویسٹیگیشن ممبر ہوں۔ مینٹور اینڈ اسسٹنس، سب سے پہلے ارشد اقبال ملک صاحب، جن کی وجہ سے یہ کورس پاکستان میں انٹروڈیوس ہوا،
اور ہمارے ٹرینر بھی وہی تھے، ماسٹر ٹرینر بھی وہی تھے جنہوں نے ہماری QC1 کی ٹیچرز ٹریننگ کروائی، ان کے میں شکر گزار ہوں۔ اس کے بعد میرے استاد محترم ڈاکٹر کاشف سہیل ملک صاحب، جن کی صرف میں نہیں اور بہت سے سینکڑوں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں ان کے شاگرد ہیں، جو اس وقت بہت ساری جگہوں پہ قرآن کورسز کروا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد سسٹر سامیہ شہزاد ہیں، جو میری مینٹور تھیں ٹیچرز ٹریننگ کے دوران، اور الحمدللہ انہوں نے مجھے ہر موقع پہ بہت اچھے طریقے سے گائیڈ کیا۔ اکنالجمنٹ کرنا چاہوں گی ارشد اقبال ملک صاحب کو اور الفلاح منزل سٹاف کا۔ یہ تمام کے تمام لوگ ہمیں ہمیشہ سپورٹ دیتے ہیں، ہمیں کوئی بھی چیز جب بھی ہمیں ریکوائر ہوتی ہے یہ ہمیں فوراً پرووائڈ کرتے ہیں، اور اصل میں ان کی وجہ سے ہی ہم لوگ اپنے یہ کورسز کروا پاتے ہیں۔ تمام ایکٹیویٹیز اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز، یہ ہماری ایک اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز کی ایک بڑی ٹیم ہے جس میں 100+ ٹیچرز ہیں، ان میں سے بہت سے تو اب سرٹیفائڈ ٹیچرز بھی بن چکے ہیں، بردرز اینڈ سسٹرز جو ہمیں سپورٹ کرتے ہیں ہمارے کورسز کنڈکٹ کروانے میں، میسج سپریڈ کرنے میں، ٹیکنیکلی سپورٹ کرتے ہیں بہت سارے لوگ ہمیں ریویژنز کروانے میں، تمام کے تمام۔ مطلب میں شاید ان سب لوگوں کا نام لینا بھی چاہوں تو میں اس جگہ پہ ان سب کا نام لے نہیں سکتی، جتنا کیونکہ وہ سب ماشاءاللہ سے بہت بڑی تعداد میں اور ہمیں الحمدللہ ہر موقع پہ وہ سپورٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سب سے اہم بردر اعجاز احمد، جن کی وجہ سے میں یہ کورس کروا پاتی ہوں۔ الحمدللہ میں میرے لیے زوم یوز کرنا، کلاس کنڈکٹ کروانا اور ریکارڈنگز کرنا، یہ سب کچھ اگر پاسبل ہوا تو یہ سارے کا سارا کریڈٹ جاتا ہے بردر اعجاز کو، جنہوں نے میری ٹیکنیکلی ہر چیز کی ٹریننگ کروائی، زوم لنک پرچیز کرنے میں ہیلپ آؤٹ کیا، ہر مطلب ٹیکنیکلی میں اگر کہوں کہ اگر میں یہ کورس کروا پاتی ہوں تو اس میں بردر اعجاز کا بہت اہم رول ہے۔ اور مجھے سپورٹ ایموشنلی بھی بہت سپورٹ کرتے ہیں، مورلی بہت سپورٹ کرتے ہیں کہ آپ کورس سٹارٹ کروائیں، یہ کریں، مطلب اس طرح سے رجسٹریشن میں ہر چیز میں ان کا ایک بہت اہم رول ہے۔ اس کے علاوہ میری بہن ہے رابعہ ضیاء، وہ بھی اسسٹنٹ قرآن ٹیچر ہیں، وہ مجھے بہت ہیلپ کرتی ہیں۔ میرا بیٹا محمد علی زین، وہ بھی اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز ہے اور QC3 کر چکا ہے، وہ بھی مجھے، میری بیٹی صالحہ زینب، وہ بھی اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز ہے۔ یہ تمام لوگ وہ ہیں جو میرے فیملی ممبرز ہیں اور مجھے میرا کورس کنڈکٹ کروانے میں بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ میرے ہسبینڈ اور میری چھوٹی بیٹی بھی جہاں تک ممکن ہوتا ہے مجھے سپورٹ کرتے ہیں، مورلی بھی اور ایکٹیویٹیز کے تھرو بھی، کہ جیسے اگر وہ اپنی بہت ساری رسپانسبلٹیز جو ہیں وہ میری وہ اٹھا لیتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ میں قرآن کورسز کو اسموتھلی کنڈکٹ کر سکوں۔ اور ان تمام لوگوں کو میں اکنالج کرنا چاہوں گی جنہوں نے یہ میسج پھیلانے میں مدد کی میری، اور یہ میسج آپ تک پہنچا۔ جزاکم اللہ خیرن، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے ان تمام لوگوں کا جنہوں نے اس کورس کے انعقاد میں ہماری مدد کی، اور ان لوگوں کو بھی جنہوں نے اس کے بارے میں آپ کو اطلاع دی۔ اللہ تعالیٰ اس کا اجر ان کو بہترین دے، اور یہ اجر وہ اجر ہے جو صدقہ جاریہ کی صورت میں ہمیشہ ان کو ملتا رہے گا۔ جن لوگوں کو انہوں نے اطلاع دی آگے اور لوگوں کو انہوں نے اطلاع دی، آگے سے آگے یہ جو صدقہ جاریہ جو ہے یہ بڑھتا جائے گا۔ اب تعارف آپ سب کا، اب آپ سب کے تعارف کے لیے اگر میں فردن فردن سب کا تعارف کروا لینا شروع کر دوں تو یہ کلاس کا پورا ٹائم اسی میں ختم ہو جائے گا اور یہ ممکن نہیں ہو سکے گا۔ تو اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ جب بھی آپ زوم کلاس میں انٹر ہوں تو آپ اپنا پورا نام لکھیں، جیسے کہ میرے سامنے لکھا ہوا نام آ رہا ہے آمنہ بھٹا، انزا اسدق، عائشہ، لیکن کچھ لوگ ہیں جن کے ڈیوائسز کے بھی نام آ رہے ہیں، تو جہاں پہ ڈیوائس کا نام آ رہا تھا جیسے ہواوے وائی، انفینکس، اس طرح سے، یہاں پہ آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے میں یہ بتا دوں کہ جب آپ زوم میں انٹر ہوتے ہیں نا، تو جب آپ کے پاس یہ آ رہا ہوتا ہے نا نام، جہاں پہ آپ کا ڈیوائس کا نام لکھا ہوا ہے، آپ اس کو ریموو کر کے ڈیلیٹ کر کے وہاں پہ اپنا نام لکھ سکتے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ جب انٹر ہوں گے، جی ویوو V 2025 بھی لکھا ہوا ہے، جی بالکل، تو جب آپ ان کو ڈیلیٹ کر کے اپنا نام وہاں پہ لکھیں گے تو وہ وہاں پہ آپ کا نام سیو ہو جائے گا، اور جب آپ انٹر ہوں گے تو آپ میرے پاس آپ کا اپنا نام ہی لکھا ہوا آئے گا۔
اگر آپ لوگ، ایک اہم بات، اگر آپ گروپس کی صورت میں گھر پہ یا آفس میں جوائن کر رہے ہیں، بہت ساری جگہوں پہ ایسے ہوتا ہے، میرے کچھ کورسز میں ایسے میرے ساتھ بھی ہوا ہے کہ جیسے ایک ہی گھر میں 3 یا 4 لوگ یا 5 لوگوں نے ایک ہی اس پہ کلاس جو ہے وہ جوائن کی، اور ایک ہی ٹائم پہ وہ جوائن کر رہے تھے، لیکن اس صورت میں آپ یہ میک شیور کریں کہ ہر کوئی، جتنے بھی لوگ، چاہے آپ کلاس ایک ہی اسکرین پہ لے لیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ بڑی اسکرین پہ لے لیں، لیپ ٹاپ پہ لے لیں، جہاں پہ بھی لے لیں، لیکن اپنے لیے الگ الگ نمبر پہ رجسٹریشن کروائیں، تاکہ آپ کو پی ڈی ایف فائلز اور اپڈیٹس جو ہیں وہ مل سکیں۔ واٹس ایپ گروپ میں آپ اپنے آپ کو ضرور رجسٹر کروائیں۔ اگر آپ میں سے کوئی ابھی تک واٹس ایپ گروپ میں نہیں شامل ہوا، تو ابھی جو میرا نمبر آ رہا ہے سامنے آپ کے، اس نمبر پہ آپ میسج کر کے واٹس ایپ گروپ میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو واٹس ایپ گروپ میں ضرور رجسٹر کروائیں، تاکہ آپ کو تمام جو کورس کا میٹیریل اور کورس سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں وہ تمام کی تمام آپ کو مل سکے۔ اور آپ میں سے ہر کوئی، چاہے وہ گروپ کی شکل میں کیوں نہ لے رہا ہو کلاس، اپنے آپ کو سیپریٹلی رجسٹر کرائے، کیونکہ پھر بعد میں آپ کے لیے رزلٹ اور اس میں مشکل ہوگی سرٹیفکیٹس میں۔ تو بہتر یہ ہے کہ ابھی سے آپ اپنے رجسٹریشن جو ہے وہ الگ الگ کروا لیں۔ مبارکباد آپ سب کو کہ آپ اللہ کی کتاب سیکھ رہے ہیں۔ اللہ نے جو پیغام ہمیں بھیجا ہے اس دنیا میں ہمیں ہمارے سیکھنے کے لیے، آپ اس کو سیکھنے کی طرف آپ پہلا قدم اٹھا چکے ہیں، الحمدللہ۔ یہ قدم اللہ نے آپ سے اٹھوایا، یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو انتخاب کیا ہے اس کتاب کو سیکھنے کے لیے۔ آپ لوگ سب اس بات میں بہت زیادہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اس میں میرا کوئی کریڈٹ نہیں ہے، کسی اور کا کوئی کریڈٹ نہیں، یہ صرف اور صرف اللہ کے ذات اور آپ لوگوں کا کریڈٹ ہے کہ آپ نے یہ قدم اٹھایا ہے اللہ کی کتاب سیکھنے کی طرف۔ اب تھوڑی سی باتیں کورس کے حوالے سے۔ سب سے پہلی بات، کورس جو ہے وہ اس کے ڈیز، ٹائم اور ڈیوریشن، ہم نے سٹارٹنگ میں آپ کو بتایا تھا کہ کورس بدھ اور جمعرات 2 دن ہوگا، لیکن ابھی ہم نے جب کیلکولیشن کی ہے تو ہمارا کورس پھر اس صورت میں، اگر ہم ہفتے میں 2 دن کلاس رکھتے ہیں تو اس صورت میں ہمارا کورس جو ہے وہ رمضان سے پہلے مکمل نہیں ہوتا۔ اور رمضان میں کیونکہ یہ تراویح کا ٹائم ہوتا ہے اور ٹائم بہت شارٹ ہوتا ہے سب کے پاس، تو یہ پاسبل نہیں ہوتا کہ اس کورس کو جاری رکھا جائے۔ اس صورت میں یہ ہوتا ہے کہ بریک آ جاتی ہے، اور بریک کی وجہ سے سارا جو ہے وہ ٹیمپو جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کا بھی اور ٹیچر کا ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ہم لوگوں نے اپنی ٹیم کے ساتھ ڈسکس کر کے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ نیکسٹ ویک سے ہماری جو کلاس ہے وہ ہفتے میں 3 دن ہوا کرے گی۔ کورس آج یعنی بدھ 18 دسمبر 2024 سے سٹارٹ ہوا ہے۔ اگلے ہفتے سے، کل بھی کلاس ہوگی لیکن اگلے ہفتے سے ہر منگل، بدھ اور جمعرات اسی ٹائم سے پہ کلاس ہماری جو ہے وہ ہوا کرے گی، 9 بجے سے لے کر 10 بجے تک۔ ٹھیک ہے؟ منگل، بدھ اور جمعرات آپ اپنے الارم سیٹ کر لیں، آپ کسی کو پابند کر لیں، جس طرح طریقے سے بھی آپ چاہیں، آپ اپنے آپ کو اس چیز میں کر لیں، کیونکہ ابھی کلاس جوائن کرنا، آپ یہ دیکھیں کہ رجسٹریشن کروانے والے بہت زیادہ لوگ تھے، لیکن اس وقت پارٹیسپینٹس ہیں 28۔ ٹھیک ہے؟ اب یہ 28 وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی تمام مصروفیات کو پسے پش ڈال کر اللہ کی کتاب سیکھنے کے لیے وقت نکالا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں پوری امید رکھتی ہوں، بلکہ یقین رکھتی ہوں کہ یہ وہ تمام لوگ ہیں جو آخر تک اس کورس کو اپنا وقت دیں گے۔ کورس ہمارا اینڈ ہوگا تھرسڈے 13 فیبرری 2025 کو۔ مڈ کوئز ہوگا ہمارا 16 جنوری جمعرات کو، 16 جنوری 2025 جمعرات کو، اور جو فائنل کوئز ہے وہ ہمارا ہوگا 13 فروری 2025 کو، جمعرات کو، دونوں جمعرات کو ہوں گے۔ ٹھیک ہے؟ پاکستانی ٹائم کے مطابق ہماری جو کلاس کا ٹائم ہے 9 بجے سے لے کر رات 10 بجے تک ہے۔ ریگولیرٹی اینڈ پنکچویلٹی یہ بہت ضروری ہے۔ کورس کا ناغہ انتہائی کسی ایمرجنسی سچویشن کے علاوہ کلاس نہیں اسکپ ہوتی، کلاس انشاءاللہ تعالی ریگولر ہوتی ہے۔ ہاں، کبھی کوئی ایسی سیویئر کنڈیشن ہوتی ہے کہ ہمارے آپ کو پتا ہے ہمارے ملک میں انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی اور اس طرح کی ایشوز آتے ہیں، اس صورت میں تو ہو سکتا ہے، ادروائز کلاس کینسل نہیں ہوگی۔ سیکنڈلی، کلاس پورے 9 بجے ختم شروع ہوگی،
اور پورے 10 بجے ختم ہو جائے گی۔ آج پہلی کلاس ہے، ہو سکتا ہے آج چند منٹ اوپر ہو جائیں، لیکن روٹین میں کلاس 9 بجے شروع ہو کر 10 بجے تک ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ہر کلاس سے پہلے ایک ریویژن سیشن ہوگا 20 منٹ کا، یعنی 8:40 سے لے کر 9 بجے تک، جس میں ہمارے ایکٹیویٹیز جو پچھلی کلاس کا گرامر پارٹ ہوگا نا اس کی ریویژن کروائیں گے۔ یہ ان لوگوں کے لیے، موسٹلی لوگوں کو گرامر مشکل لگتی ہے، مجھے بھی لگتی تھی، گرامر کی دہرائی اس لیے کرواتے ہیں، اور یہ کمپلسری نہیں ہے، یہ آپ پہ کمپلشن نہیں کہ آپ نے ضرور اٹینڈ کرنی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اٹینڈ کریں اور آپ اس کو دہرا لیں جو آپ نے گرامر سیکھی ہے پچھلے سبق میں، تو آپ یہ ضرور کریں، لیکن اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو اس میں کوئی کمپلشن نہیں ہے، آپ بے شک نہ کریں، لیکن یہ ہر کلاس سے پہلے 20 منٹ کی دہرائی کی کلاس ہوگی۔ کورس کی جو ڈیوریشن ہے وہ 8 ہفتے ہوگی۔ ایک ہفتہ ہم اس میں مارجن رکھتے ہیں کہ کوئی آگے پیچھے کوئی چیز ہو سکتی ہے، ادروائز یہ 8 ہفتے میں یہ کورس جو ہے وہ ہمارا مکمل ہو جائے گا۔ اب آپ کے سامنے کمپلیٹ پروگرام ہے QC1 اردو بیچ 807 کا۔ ٹھیک ہے، یہ 807 نمبر جو ہے یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ آپ نے بھولنا نہیں ہے، یہ آپ کا بیچ نمبر ہے، یہ آپ کو فیوچر میں بھی کام آئے گا اپنے اس کورس کے حوالے سے۔ کوئی بھی آپ نے اگر فردر کوئی کورس کرنا ہے کچھ جہاں پہ بھی، تو آپ کو یہ یاد ہونا چاہیے کہ آپ کا بیچ نمبر ہے 807، 807۔ اب آپ کے سامنے یہ پورا شیڈول دیا جا رہا ہے آج سے، یعنی انٹروڈکشن سے لے کر فائنل کوئز تک، اور یہ اس آپ سے گروپ میں بھی شیئر کر دیا جائے گا۔ اس کو سیو کر کے اپنے پاس رکھ لیں تاکہ آپ کو یہ ذہن میں رہے کہ کب آپ کا مڈ کوئز ہے اور کب آپ کا فائنل کوئز ہے۔ فارملی رجسٹریشن تھرو لنک، یہ بہت ضروری ہے، اس کو کرنے میں ہارڈلی 5 منٹس لگتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ہر کسی نے انڈیویجلی ضرور کرنی ہے۔ اس کے لیے کیا کرنا ہے، اس میں آپ نے یہ لنک ابھی میں آج انشاءاللہ کلاس کے بعد گروپ میں شیئر کر دوں گی۔ آپ نے اس لنک کو فل کرنا ہے، اپنا نام لکھنا ہے، اور اپنی تمام انفارمیشن جو ہمیں فیوچر میں چاہیے ہوں گی سرٹیفکیٹس کے لیے اور ہوم ورکس کے لیے۔ ایک اہم چیز، آپ نے جو نام اپنا یہاں پہ لکھنا ہے، کمپلیٹ نام اور واٹس ایپ نمبر، وہی آپ ہوم ورکس کے لیے یوز کریں گے، وہی آپ کوئزز کے لیے یوز کریں گے، تاکہ آپ فردر جب آپ کام کریں تو آپ کے ہمارے لیے اور آپ کے لیے پرابلم نہ ہو۔ کیونکہ یہ ہوتا ہے سم ٹائمز، اسپیشلی خواتین کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ کہیں پہ ہسبینڈ کا نام لکھ دیا، کہیں پہ فادر کا نام لکھ دیا، اب ہوا کیا، ہمارے پاس ہمارا جو سارا وہ ڈیٹا اس میں تو دو نام آگے، جب ہم ریزلٹ کمپائل کریں گے تو وہ ہمارے لیے مشکل ہو جائے گی، وہ تو دو ناموں سے الگ الگ ریزلٹ ہو جائے گا، اور نقصان کیا ہوگا کہ وہ تو مارکس ڈیوائڈ ہو کے ان کا تو کہیں بھی نام نہیں آئے گا۔ تو اس وجہ سے یہ ضروری ہے آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ نے کون سا نام لکھنا ہے، اور وہی نام آپ نے آگے اس کو کنٹینیو کرنا ہے۔ اور فون نمبر بھی اگر آپ فون نمبر چینج کریں گے تو آپ کا پورا ڈیٹا جو ہے وہ ریموو ہو جائے گا، کیونکہ ٹیکنیکلی یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اسی بیس پہ کام کرتی ہیں، آپ کے واٹس ایپ نمبر پہ اور آپ کے فل نیم پہ۔ ٹھیک ہے، اور اس کو آپ کمپلیٹ کر کے سبمٹ کریں گی تو یہ ہمارے پاس آپ کا پورا وہ جو ڈیٹا ہے وہ آ جائے گا۔ اس کے بعد فیوچر میں آپ کے اور ہمارے یہی جو ڈیٹا ہے وہ کام آئے گا۔ اس کے بعد کرنے والے کام کیا ہے؟ کرنے والے کام ہوم ورک۔ اب مزے کی بات بتاؤں، ہوم ورک سن کے گھبراتے نہیں ہیں ہم وہ عادی ہوئے ہیں نا، اسکول کے زمانے، کالج میں تو خط نہیں ہوتا تھا، اسکول کے زمانے میں ہوم ورک ہے، یہ پتہ نہیں کتنا کتنا لمبا ہوم ورک کرنا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ بہت ہی مزیدار طریقے سے، بہت ہی آسان طریقے سے آپ کو ہر 2 لیسنز کے بعد ایک ہوم ورک بھیجا جائے گا، جو گوگل فارم کی شکل میں ہوگا۔ جیسے ابھی آپ نے دیکھا تھا لنک کا فارم، اسی طرح سے ہوم ورک آپ کے سامنے آ رہا ہے، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے نا، QC1 ہوم ورک لیسن نمبر 1۔ لیسن نمبر 1 اور لیسن نمبر 20 کا انڈیویجلی ہوتا ہے، باقی دو دو لیسنز کے عموماً ہوم ورک شیئر کیے جاتے ہیں۔ اب اس میں MCQs ہیں، آپ نے جو کریکٹ آنسر ہے اس کو پک کرنا ہے۔ اب اس کو بھی کرنے میں ہارڈلی 5 سے 10 منٹ لگیں گے، بہت ہوا تو 15 منٹ۔ ٹھیک ہے، اب آپ نے کرنا کیسے ہے؟ جو ہوم ورک آپ نے کرنا ہے اس کے لیے آپ PDF جو میں شیئر کروں گی گروپ میں، آپ اس سے بھی مدد لے سکتے ہیں، آپ ویڈیو دیکھتے ہوئے بھی کر سکتے ہیں، اور بک سے دیکھ کے بھی کر سکتے ہیں، اس کے لیے آپ کسی سے ہیلپ بھی لے سکتے ہیں۔
होमवर्क करते वक्त आप कोई भी हेल्पिंग मटेरियल जो है वो यूज कर सकते हैं। लेकिन एक चीज मैं बता दूं कि जब आप एक दफा सबमिट का बटन प्रेस कर देंगे, उसके बाद उसमें कोई किसी किस्म की जो करेक्शन है वो नहीं हो सकेगी। उससे पहले आप उसको कर लें, देख लें, जो कुछ कर लें, जब एक दफा आपने सबमिट कर दिया उसको दोबारा से करने का कोई चांस नहीं बचेगा। वो आप एक ही दफा सबमिट कर सकते हैं, इसलिए इसको पहली दफा ही केयरफुली करें। जितना मर्जी टाइम लें, 10 मिनट, आधा घंटा, क्योंकि वो होमवर्क जो है वो हम आमतौर पे मिड क्विज तक के होमवर्क मिड क्विज तक खुले रखते हैं, और उसके बाद फाइनल क्विज तक फाइनल वाले। इसलिए उसमें टाइम की कोई लिमिट नहीं, जब मर्जी करें और जितना मर्जी टाइम लें। लेकिन जब आपने एक दफा सबमिट कर दिया, उसके बाद आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगी। दूसरी बात, इसमें नाम वही लिखना है जो आपने फॉर्मल रजिस्ट्रेशन वाले उसमें लिखा है, वही नाम आपने लिखना है, वही स्पेलिंग्स लिखने हैं। ठीक है, ये बात आपने जहन में रखनी है, दो तीन चीजें। उसके बाद वर्कबुक, वो मैं आगे चल के आपको बता देती हूँ। और जब आप होमवर्क कर लेना, तो उसका स्क्रीनशॉट ले लें और अपने पास सेव कर लें। मुझे भेजने की जरूरत नहीं है, अपने पास सेव कर लें, ताकि अगर इन फ्यूचर कोई टेक्निकल इशू आ जाता है, कोई चीजें स्किप हो जाती हैं, कोई हमसे वैसे एरर कोई आ जाता है, या मुझसे खुद कोई मिस्टेक हो जाती है, वो मुझसे स्किप हो जाता है नंबर, तो आपके साथ जब मैं ड्राफ्ट रिजल्ट शेयर करूं तो आप मुझे वो भेज के अपने नंबर्स जो हैं वो ठीक करवा लें। तो इसलिए हमेशा जब भी आप होमवर्क करें, उसका जब वो आप सबमिट करते हैं ना, तो व्यू स्कोर की ऑप्शन आ जाएगी। जैसे ही आपने सबमिट का बटन प्रेस किया, आपके सामने लिखा हुआ आ रहा है व्यू स्कोर। आप उसको क्लिक करेंगे, आपके नंबर सामने आ जाएंगे, और आपकी गलतियां भी आ जाएंगी, अगर कोई गलतियां हुई होंगी वो भी नीचे आ जाएंगे। व्यू स्कोर जहां पे नंबर लिखे हुए उसका स्क्रीनशॉट लें और अपने पास सेव करके रख लें, ताकि इन फ्यूचर वो हमारे काम आ सके। अब ये जो मतलब आप ये कोर्स कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 20 क्लासेस का आप 8 से 9 हफ्तों में ये कोर्स करेंगे, इसके आपको सर्टिफिकेट्स भी दिए जाएंगे। और ये सर्टिफिकेट्स वर्ल्ड लेवल पे भी रिकॉग्नाइज किए गए हैं। बहुत से लोग कुरान सीखने और सिखाने के लिए फर्दर इनको यूज कर रहे हैं। ठीक है, अब आप इसके, लेकिन उसके लिए कुछ क्राइटेरिया भी है उन सर्टिफिकेट्स को हासिल करने के लिए। सबसे पहले उसके लिए हम देखते हैं कि मार्क्स की क्लासिफिकेशन कैसे होगी। सबसे पहले होमवर्क। होमवर्क जो है एक्सक्यूज मी, सॉरी। होमवर्क जो भी मैंने आपको दिखाए गूगल फॉर्म की शेप में, उनकी जो टोटल वेटेज है ना, वो होगी 15%। यानी 100 में से 15 नंबर उन होमवर्क्स के होंगे, इसलिए वो होमवर्क्स करने बहुत जरूरी है। अगली चीज है वर्कबुक। वर्कबुक जो है उसकी वेटेज 15%, 15% होगी उसकी भी। वो भी करनी बहुत जरूरी है, वरना आपके सीधे सीधे 15% नंबर कट जाएंगे। मिड टर्म क्विज जो हमारा 16 जनवरी को होगा, उसकी वेटेज है 30% या 30%। और फाइनल क्विज की 40% या 40%, यानी ये टोटल मिला के 100% नंबर हो जाएंगे। इसलिए ये हर चारों काम जो है इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप इनमें से एक भी स्किप करेंगे तो आपके वो वाले नंबर खत्म। अब हम देखते हैं कि सर्टिफिकेट्स की क्लासिफिकेशन कैसे है। सबसे पहले सर्टिफिकेट्स विद डिस्टिंक्शन। वो तमाम लोग जो 90% और उससे अबव मार्क्स लेते हैं, उनके लिए होता है सर्टिफिकेट ऑफ डिस्टिंक्शन। और अल्हम्दुलिल्लाह इस कोर्स को इतनी खूबसूरती से, इतने आसान तरीके से डिजाइन किया गया है कि ज्यादातर लोग जो होते हैं वो सर्टिफिकेट ऑफ डिस्टिंक्शन वाले होते हैं। इसलिए आप लोग इंशाल्लाह ताला, मुझे भी पूरी उम्मीद है कि आप में से भी तमाम के तमाम लोग जो हैं वो सर्टिफिकेट ऑफ डिस्टिंक्शन वाले ही होंगे। लेकिन अगर आप के कम भी आते हैं तो आपने इस बात पे परेशान नहीं होना, क्योंकि असल नंबर वो हैं जो हमारे अल्लाह के यहाँ लग रहे हैं। उसके बाद है सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट। 70 से 89% मार्क्स लेने वाले जो असहाब हैं, उनके लिए सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट होता है। उसके बाद 70% से अबव अटेंडेंस हो, और मार्क्स जो है वो 50 से 69% हो, तो उनके लिए सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन है। और सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन है जिनके मार्क्स हों 30 to 49% और अटेंडेंस जो है वो 50% हो, मोर देन 50%।
اور یہ آپ کے سامنے سرٹیفکیٹ آپ کے سامنے دکھایا جا رہا ہے، جو سرٹیفکیٹ آپ کو دیا جائے گا، سرٹیفکیٹ آف ایکسیلنس ہو، سرٹیفکیٹ آف میرٹ ہو، سرٹیفکیٹ آف کمپلیشن ہو، یہ اس طرح سے آپ کے سامنے سرٹیفکیٹ ہوگا، جس میں ارشد اقبال ملک صاحب کے ایز اے چیئرمین سگنیچر ہوں گے، آپ کے ٹیچر جن سے بھی آپ پڑھتے ہیں، جیسے آپ مجھ سے پڑھ رہے ہیں تو میرے سگنیچر، آپ کے مارکس، اور یہ پوری جو ڈیٹیل ہے یہ آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ آپ کو جن کو دیا جائے گا یہ سرٹیفکیٹ، ان کو یہ مطلب پرووائڈ کیا جائے گا۔ کورس کا مواد یعنی مٹیریل، کورس کا مٹیریل میں سب سے پہلے ایکسکیوز می، جی، کورس کے مٹیریل میں سب سے پہلے ٹیکسٹ بک اور ورک بک، کسی ون اردو ٹیکسٹ بک اور کسی ون اردو ورک بک، یہ تمام چیزیں جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں یہ پی ڈی ایف کی شکل میں گروپ میں بھی شیئر کی جاتی ہیں، اور اس کورس کا کسی قسم کی کوئی فیس یا کوئی چارجز کورس کے مٹیریل کے حوالے سے، پی ڈی ایفs کے حوالے سے نہیں لیے جاتے۔ اگر یہ بات بھی نالج میں آئی ہے کہ کچھ لوگوں کو پرسنلی لوگ میسج کر کے پیسے ڈیمانڈ کرتے ہیں، اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسے رابطہ کرتا ہے تو کائنڈلی آپ اس کو رپورٹ کریں۔ کسی بھی سافٹ کاپی مٹیریل کے لیے کسی قسم کی کوئی فیس کچھ بھی نہیں لیا جاتا، ٹھیک ہے؟ چاہے وہ بکس کا مٹیریل ہو، چاہے وہ یہ جو ہیں پی ڈی ایفs، ہم کورس کے کلاس کے بعد لیسن کی ہوں، کچھ بھی نہیں لیا جاتا۔ ہاں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہارڈ کاپی میں پڑھیں، جیسے میں خود پرسنلی ہارڈ کاپی میں پڑھنا پریفر کرتی ہوں، تو آپ کے سامنے ابھی نمبر بھی آ جائے گا، اور ہم اس نمبر کو گروپ میں بھی شیئر کریں گے۔ آپ اس نمبر پہ رابطہ کر کے حسین صاحب سے، الفلاح منزل ٹرسٹ سے، خود آپ ان کو پیسے ٹرانسفر کرائیں گے، اور خود وہاں سے بکس منگوا سکتے ہیں، اور بکس آپ کے گھر پہنچ جائیں گے۔ اور یہ بالکل اتھینٹک ہے، پیسے آپ کو ایڈوانس دینے ہوتے ہیں، لیکن بکس ود ان 2 اور 3 ڈیز آپ کے گھر پہنچ جائیں گی۔ آئی تھنک 1400 ہیں، آئی تھنک چارجز بکس کے، ود ڈلیوری چارجز۔ اور اگر آپ اسلام آباد بیسڈ ہیں تو آپ ان کے آفس سے جا کے خود بھی خرید سکتے ہیں، یعنی الفلاح منزل ٹرسٹ اسلام آباد سے جا کے بھی خود خرید سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بکس کہیں سے نہیں ملتی۔ یہ بکس آپ صرف انہی جگہوں سے ان کی آفس سے پرچیز کر سکتے ہیں، یا آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں، یا پھر آپ سافٹ کاپی کی شیپ میں، سافٹ کاپی کی صورت میں آپ سے کسی قسم کی کوئی پیسے نہیں لیے جاتے۔ اب بکس میں آپ سب سے پہلے یہ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے بک ہے، ٹیکسٹ بک، یہ دیکھیں اس طرح سے ہے یہ اس میں تمام لیسنز بالکل بریفلی ایکسپلین کیے گئے، اور یہ بک جو ہے یہ سافٹ کاپی کی فارم میں گروپ میں شیئر کر دی جائے گی آج یا کل۔ یہ ہمیشہ شیئر کی جاتی ہے، اگر آپ نہیں خریدنا چاہتے بالکل نہ خریدیں، اس کی بالکل، آپ اگر سافٹ کاپی سے پڑھنا چاہتے ہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو گروپ میں شیئر کر دیا جائے گا نمبر، آپ وہاں سے منگوا سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری چیز ہے ورک بک۔ اب یہ ہے کہ اس کو آپ کو یا تو خریدنا پڑے گا، یا پھر آپ اس کو آپ پرنٹ آؤٹ نکلوائیں گے، کیونکہ اس میں یہ دیکھیں آپ، اس میں جیسے کہ آپ کو لکھا ہوا نظر بھی آ رہا ہوگا، اس میں یہ ہینڈ ریٹن ہے، اس پہ پین سے لکھنا ہوتا ہے کوشچن آنسر، ہر لیسن کا ایک پیج ہے۔ جیسے آپ یہ دیکھیں کہ کوشچن لیسن نمبر 6 ہے، سوری 7A ہے، یہ دیکھیں
ये एक पेज है हर लेसन का। ठीक है। और उसको आपने हाथ से लिखना होता है। इसलिए या तो आप इसको डाउनलोड करके प्रिंट निकलवा लें, या फिर आप इसको ऑनलाइन ऑर्डर कर लें। दोनों सूरतों में आप इसको कर सकते हैं, लेकिन इसको आपको लेना पड़ेगा हार्ड फॉर्म में, क्योंकि इस पे आपने हाथ से लिखना है। और ये कोर्स के एंड पे आप मुझे सबमिट करवाएंगे। कैसे सबमिट करवाएंगे ये इंशाल्लाह हम एंड पे जाके ही देखेंगे, अभी इसकी इतनी ज्यादा जरूरत नहीं। लेकिन आप इसको जल्द से जल्द चाहे मंगवा लें, चाहे डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकलवा लें, क्योंकि इसको सॉल्व साथ साथ करें, क्योंकि हर लेसन का अलग अलग जो है वो वर्कबुक का पेज है। उसके बाद ये है हमारे पास, ये आपके सामने है। इसको हम इस तरह से करके, ये मतलब ये वाली चीज ये इस फॉर्म में आ जाएगा। ठीक है। ये है हमारी पॉकेट बुक अल्फाज मनी की। ये पूरे कोर्स के जो ब्रीफ अल्फाज मीनिंग्स हैं वो तमाम इसमें दिए गए हैं। इनको अपने पास रखें, हर वक्त अपने पास रखें, और दिन में 4 से 5 दफा आप इसको खोलें और एक दफा दोहरा लें, तो आपको इस कोर्स के इख्तिताम तक ये तमाम अल्फाज बहुत अच्छे तरीके से समझ आ चुके होंगे। याद की नहीं मैं बात करी, मैं बात करी हूँ समझ आ चुके होंगे। और इसका फायदा आपको तब बहुत अच्छी तरह पता चल जाएगा कि इसका फायदा क्या है। ये इस तरह से इसलिए डिजाइन की गई है कि इसको अपने पास रख सके। ये भी आप सॉफ्ट कॉपी में डाउनलोड करके प्रिंट निकलवा लें, या जब आप सेट मंगवाएंगे ना, जो मैंने आपको बताया कि 1400 का, कंफर्म नहीं है, शायद आगे पीछे प्राइस होगी। और लास्ट कोर्स जब मेरा था तब 1400 था, लेकिन ज्यादा फर्क नहीं पड़ा होगा, कोई 1500 का ही फर्क पड़ा होगा। तो उसमें ये 3 चीजें शामिल है। ये तीनों चीजों का मुकम्मल सेट जो है विद डिलीवरी चार्जेस 1400 में आपके घर पहुंच जाएगा। लेकिन फिर मैं ये बात कह रही हूँ, अगर आप नहीं खरीदना चाहते तो आप इसको पीडीएफ की फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं, और वर्कबुक और पॉकेट मनी की पॉकेट बुक की जो शीट है उसको आप प्रिंट निकलवा लें। लेकिन ये भी मेरा एक्सपीरियंस है कि प्रिंट महंगा पड़ता है, अगर आप उसको मंगवा लें तो वो आपको सस्ती पड़ती है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। ठीक है। उसके अलावा कोर्स के मटेरियल में, जैसे कि मैंने अभी बताया, जो आपको रिक्वायर्ड चीजें हैं हार्ड कॉपी में या सॉफ्ट कॉपी में, टेक्स्ट बुक, वर्कबुक और अल्फाजवानी का कार्ड। और जैसे कि आपके सामने मिस्टर मोहम्मद हुसैन का नंबर लिखा हुआ आ रहा है, अल फलाह मंजिल ट्रस्ट इस्लामाबाद का नंबर भी लिखा आ रहा है, वहां से आप ये ऑर्डर कर सकते हैं अगर आपने हार्ड कॉपी चाहिए आपको तो। दूसरी चीज है तालीमुल कुरान पारा और यूएसबी कंटेनिंग पीडीएफ स्लाइड्स, यानी यूएसबी जिसमें ये तमाम पीडीएफ स्लाइड्स है। तालीमुल कुरान पारा ये कंपलसरी नहीं है, अगर आप लेना चाहते हैं ले लें, लेकिन ये जरूरी नहीं है। आगे फर्दर जब आप कोर्सेज करेंगे तो तब इसका फायदा ज्यादा है। अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है। अब अंदाजे तालीम क्या है। इस कोर्स को डिजाइन करने के लिए अरबी कवायद की जदीद कुतब की मदद ली गई। और इसमें कुरान मजीद में अक्सर आने वाले अल्फाज की तादाद को मद्देनजर रखते हुए ये कोर्स डिजाइन किया गया। पढ़ाने के जदीद अंदाज, यानी इशारों की मदद से नई जुबानों के सीखने के जदीद अंदाज, जैसे मैंने आपको बताया कि इंग्लिश के लिए फोनिक्स है, अब अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के लिए भी फोनिक्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। और दिमाग की सलाहियत और इस्तेमाल के तरीके, और खुद को बेहतर करने पर कुतब के जराए, ये तमाम चीजें जो हैं ये इस अंदाजे तालीम का हिस्सा हैं। अब एक अहम वजाहत, मैं कौन हूं, मेरी पोजीशन क्या है। ना तो मैं कोई आलम फाजल हूं, ना मैं कोई मुफ्ती हूं, ना मैं कोई मौलवी हूं, ना मैं कोई स्कॉलर हूं। इसलिए नहीं कि ये जो अल्फाज हैं मुझे पसंद नहीं है, नहीं। ये असल में ये जो अल्फाज हैं, ये खिताब हैं जो, ये बहुत काबिल लोगों के लिए, बहुत बड़े लोगों के लिए। और मैं अपने आप को इन चीजों की अभी तक, क्या मेरा ख्याल है कि मैं तो आइंदा बहुत सारे साल भी लगी रहूं तो मैं इन चीजों की अहल नहीं हूं। मैं आपकी तरह बिल्कुल एक आम इंसान हूं, जो सिर्फ एक, जो थोड़ा बहुत मैंने सीखा है उसको आप सब तक पहुंचाने की कोशिश कर रही हूँ, सिखाने की कोशिश करें। क्योंकि अल्लाह के नबी ने फरमाया है, खैरुकुम तअल्लमुल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। मैं सीख रही हूँ, और कोशिश कर रही हूँ कि जो मैं सीख रही हूँ वो मैं बाकी लोगों को सिखा सकूं, अपने प्यारे लोगों को सिखा सकूं, ताकि अगर मेरा नाम क्यामत के दिन कुरान सीखने वालों के साथ साथ सिखाने वालों में भी आए। बहुत बेसिक लेवल पे मैं सिखा रही हूँ
قرآن کورسز ماشاءاللہ سے QC 7 تک بہت ہائر لیول پر تک جاتے ہیں. میں صرف QC 1 جو کہ سب سے بیسک لیول ہے وہ سکھانے کی کوشش کرتی ہوں. اور آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ میں خود بھی سیکھتی ہوں. میں ہر دفعہ ہر بیچ میں کچھ نہ کچھ نیا سیکھتی ہوں. میں ہمیشہ یہ بات بتاتی ہوں کہ میں الحمدللہ میں 3 دفعہ قرآن QC 1 جو تھا میں نے پراپر بالکل اس میں کیا تھا. 100% جن میں سے 2 دفعہ میں نے 100% مارکس لیے تھے. ٹھیک ہے. لیکن اس کے باوجود اور میرا یہ 7واں بیچ سٹارٹ ہوا الحمدللہ. ہر بیچ میں ہر کورس میں کچھ نہ کچھ نیا خود بھی سیکھ رہی ہوتی ہوں. صرف آپ کو نہیں سکھا رہی ہوتی ہوں، خود بھی سیکھ رہی ہوتی ہوں. تو میں آپ لوگوں کے لیے آپ کی بہن، آپ مجھے کچھ بھی آپ کہہ سکتے ہیں، میرا نام لے سکتے ہیں، مجھے بہن کہہ سکتے ہیں، مجھے باجی آپا خالہ آنٹی کچھ بھی آپ مجھے کہہ سکتے ہیں. میں آپ سب کی طرح ایک عام انسان ہوں. بالکل میں کوئی اس طرح کی اسپیشل نہیں. میں نے بھی QC 1 کیا. اور یہ میں نے جیسے پہلے بتایا کہ میرے ٹیچر سر کاشف سہیل ملک کی ہی کوشش تھی. انہوں نے اتنا اچھا سکھایا اور اتنے اچھے طریقے سے موٹیویٹ کیا کہ میں نے سوچا کہ میں بھی یہ سکھانا شروع کروں. اب قرآن مجید کو سمجھنا کیوں ضروری ہے؟ ہم اگزامپل لیتے ہیں ایک ایسے اسٹوڈنٹ کی جو کسی کورس میں انرول ہوا. وہ کالج یا یونیورسٹی میں جاتا تھا لیکن سارے دن میں 6 کے 6 لیکچرز جو ہے وہ اٹینڈ نہیں کرتا تھا. بس ادھر ادھر ٹائم ضائع کر کے آ جاتا تھا. یا ایک ایسا اسٹوڈنٹ جو کالج تو جاتا تھا، کلاس بھی لیتا تھا، لیکن کلاس میں جو میڈیم آف ٹیچنگ تھا وہ جیپنیز تھا. اس کو کچھ سمجھ نہیں آتا، جو اس کو آتی ہی نہیں تھی. وہ بس کلاس میں بیٹھ کے آ جاتا تھا. تو کیا یہ دونوں اسٹوڈینٹس، مجھے چیٹ باکس میں لکھ کر بتائیے، کیا یہ دونوں اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ ایگزامس میں پاس ہو سکتے ہیں؟ چیٹ باکس میں لکھیے. جی. کیا یہ دونوں اسٹوڈینٹس پاس ہو سکتے ہیں کہ ایک تو کلاس ہی نہیں لیتا تھا اور دوسرا وہ جو کلاس تو لیتا تھا؟ جی ہنا ندیم ماشاءاللہ بالکل ٹھیک. جی وی 2 2 4 حمزہ استق مقدس اسماعیل نواز رانا ابو بکر شرمین آمنہ اسماعیل نواز لبنہ نیہا ماشاءاللہ بہت تیزی سے. وجیہ رحمان جی ماشاءاللہ. یشفا بالکل ٹھیک، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، وہ نہیں ہو سکتا. تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ ہم میں سے وہ لوگ، کچھ لوگ ہیں طلت رحمان جی بالکل، جو نماز ہی نہیں پڑھتے 5 وقت کی. وہ لوگ، یا وہ لوگ جو نماز تو پڑھتے ہیں لیکن ان کو نصرت فاطمہ بھی کہہ رہی ہے نہیں بالکل آپ سب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ نماز تو پڑھتے ہیں لیکن ان کو یہ نہیں پتا ہوتا ہم نماز میں کیا پڑھ رہے ہیں. تو کیا وہ روز آخرت جو ہمارا امتحان ہونا ہے اس میں پاس ہو سکتے ہیں؟ ان کی مثال انہیں اسٹوڈنٹس جیسی ہے نا. ایک تو وہ جو کلاس ہی نہیں لیتا اور دوسرا وہ جس کو پتہ ہی نہیں کلاس میں پڑھایا کیا جا رہا ہے. تو کیا ایسا پاسبل ہے کہ وہ دونوں اسٹوڈنٹ پاس ہو جائیں؟ یقیناً نہیں. ہم نے خود دیکھا کہ وہ اسٹوڈنٹ دونوں پاس تھے. تو ہم کیسے یہ توقع رکھ سکتے ہیں کہ جب ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم کیا سیکھ رہے ہیں، جب ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے، تو ہم کیسے اس امتحان میں پاس ہوں گے؟ الحمدللہ ہم مسلم ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان پیدا کیا ہے، مسلمان گھرانے میں پیدا کیا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ہم پہ بہت بڑی کرم نوازی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں خدا نہ خواستہ کہیں اور بھی پیدا کر سکتا تھا. یہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی، اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں. ہم مسلم بائی چانس ہیں. لیکن اب ہمارا کام کیا ہے کہ ہم نے مسلم بائی چانس سے مسلم بائی چوائس بننے کی طرف کا سفر کرنا ہے. کیسے؟ کہ ہم نے جو اللہ نے ہمیں بتایا ہے ہم نے وہ جاننا ہے کہ کس طرح سے اللہ نے جو ہمیں سکھایا ہے ہم نے اس کو کیسے سیکھنا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک پیغام بھیجا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے نام ایک خط بھیجا ہے. دیکھیں اگر آپ کے پاس ایک خط آتا ہے کسی بھی لینگویج میں، فرض کر لیں چائنیز لینگویج میں آ گیا، اس میں بتایا گیا کہ آپ کی نا 10 ملین کی یا 100 ملین کی لاٹری نکل آئی ہے. اب آپ کو تو چائنیز زبان پڑھنی ہی نہیں آتی، آپ کو تو پتہ ہی نہیں، سمجھ ہی نہیں آتی، تو آپ کو اس لاٹری کا کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ آپ وہ لاٹری آپ کو اتنا بڑا انعام ملا ہے. تو یہ جو قرآن ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس میں انعام بھیجا ہے. اور وہ انعام ہمیں کب ملے گا؟ جب ہمیں پتہ ہوگا کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے، جب ہم اس کی زبان کو سمجھیں گے. اور جب تک ہم اس کو سمجھیں گے نہیں، ہمیں نہیں پتا چلے گا کہ ہماری یہ تو 10 ملینز نہیں،
मैं कहती हूँ कि हजारों मिलियन से भी ज्यादा का बड़ी चीज, बड़ा इनाम है इसमें। लेकिन हमारी बदकिस्मती, हम ये जानते ही नहीं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब ने नाजरा पढ़ा हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह हम में से बहुत सारे लोगों ने हिफ्स किया हुआ है। लेकिन उसकी अफादियत से इनकार नहीं है, उसके अजर से इनकार नहीं, लेकिन असल बात तो यह कि अल्लाह ने जो हमारे नाम पैगाम भेजा है, अल्लाह ने जो हमारे नाम खत भेजा है, हमें पता तो हो कि उस खत में लिखा क्या है। दूसरी बात, जैसे ही आपने मुस्लिम बाई चांस से मुस्लिम चॉइस की तरफ सफर का आगाज किया, अल्लाह की किताब को समझना शुरू किया, अल्लाह के पैगाम को समझना शुरू किया, फौरन आपका एक दुश्मन एक्टिव हो जाएगा, फौरन। और अपने इस दुश्मन को पहचाने, कौन है वो हमारा दुश्मन? कोई बता सकता है हमारा वो दुश्मन कौन है? जो फौरन एक्टिव हो जाता है, जो नहीं चाहता कि हम अल्लाह की किताब सीखें, जो नहीं चाहता कि हम अल्लाह ताला के रास्ते पर चले। जी बिल्कुल सही। शर्मीन बिनते यासिर, अंजा असदक, इस्माइल नवाज, राना अबू बकर, हिना, नुजरत फातिमा, वीवो V2247, जी बिल्कुल सही। आमना बूटा, बिल्कुल सही। शैतान है वो हमारा दुश्मन। तो अपने इस दुश्मन को पहचाने। यशफा, जी बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह से। मोहम्मद आर्यन, बिल्कुल सही। माशाल्लाह माशाल्लाह, वेरी एक्टिव क्लास, माशाल्लाह से। मदीहा, जी बिल्कुल ठीक। शैतान, उस दुश्मन को पहचाने, और उस दुश्मन को पहचान के उसके खिलाफ हमने कैसे लड़ना है, वो इंशाल्लाह हम आगे सीखेंगे। अब आपसे एक और सवाल है। कुरान का सबसे बड़ा मोजजा क्या है? लुबना भी कह रही हूँ जी, कुरान का मोजजा, सबसे बड़ा मोजजा। जी बिल्कुल सही। यशफा कह रही है इंसान में तब्दीली आती, जी बिल्कुल। इन कुरान का सबसे बड़ा जो मोजा है वो इंसान में तब्दीली है। ये पॉसिबल ही नहीं कि कोई शख्स कुरान इंसान की फलाह, जी बिल्कुल, वो जब तब्दीली आएगी तो फलाह भी आएगी। ये पॉसिबल है ही नहीं कि इंसान कुरान से जुड़े और उसमें तब्दीली ना आए, ये पॉसिबल ही नहीं है। ये आप एक्सपीरियंस करके देख ले। इस ये नामुमकिन बात है, बिल्कुल जी। इंसान बदल जाता है, बिल्कुल सही। इंसान की तब्दीली, इंसान में तब्दीली, जी बिल्कुल सही। ये पॉसिबल नहीं है कि आप कुरान से जुड़े, कुरान को जाने, कुरान को सीखना शुरू करें और आप में तब्दीली ना आए। अभी ये आप खुद एक्सपीरियंस करेंगे, आप ये खुद देखेंगे कि इंशाल्लाह ताला ये आप में तब्दीली लाएगा, ये मुझ में तब्दीली लाएगा। ये हर इंसान, उस इंसान में तब्दीली लाता है जो इससे जुड़ता है। लेकिन इससे जुड़ने के लिए सबसे पहले क्या जरूरी है? इसको जानना। अब कुछ अहम हिदायत आप को कोर्स के हवाले से हम मैं दे दूं कि आपके सवालात के जवाब, जी बिल्कुल ठीक तलत रहमान, आपके सवालात के जवाबात किस तरह से दिए जाएंगे? पहली बात तो ये कि एक तो जैसे हम चैट बॉक्स के थ्रू, जैसे आप अभी मैंने आपसे क्वेश्चन किया, आप तो आंसर कर रहे थे, आप चैट बॉक्स के थ्रू मुझसे भी क्वेश्चन कर सकते हैं। क्लास के दरमियान में एक 30 सेकंड की ब्रेक होती है, हम एक आधा क्वेश्चन उस वक्त लेंगे, और उसके अलावा हर क्लास के अख्ताम पर आपके पास ओपन टाइम होगा, आप कोई भी क्वेश्चन उस वक्त कोर्स के हवाले से पूछ सकते हैं। तो सबसे पहली चीज, आपने हम चैट बॉक्स के थ्रू आपस में इंटरेक्शन करेंगे, मैं आपसे, आप मुझसे। उसके अलावा आप ड्यूरिंग सेशन, अच्छा एक चीज जरूरी है, क्वेश्चन अगर आपने पूछना है, चाहे आप दरमियान में जो ब्रेक आती है उसमें या आखिर में, आप रेज हैंड करेंगे, मैं आपका नाम लूंगी, आप अपने आप को अनम्यूट कीजिएगा, और मैं आपसे क्वेश्चन, आप जो क्वेश्चन होगा आप पूछिएगा। उसके अलावा भी हम यूज करेंगे चैट बॉक्स भी, और अनम्यूट के ऑप्शन और रेज हैंड की। चैट बॉक्स वही, मैं आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछूंगी जैसे आज मैंने पूछे, आप चैट बॉक्स में लिखेंगे। उसके अलावा जो हमारा सेकंड ग्रामर का पार्ट होगा ना, उसमें आप लोगों को माइक ओपन करके बोलने की इजाजत होगी। कैसे हम प्रैक्टिस करेंगे? जो भी मैं आपको काम करवाऊंगी उसकी हम प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन उसके लिए भी क्या होगा कि आप रेज हैंड करेंगे और आपकी बारी आने पे आपका नंबर, नाम लिया जाएगा, और आप उस पे अपना माइक अनम्यूट करेंगे, और वो आप उसके दोहराई करवाएंगे। लेकिन सबसे अहम चीज, ड्यूरिंग क्लास अपने माइक्स म्यूट रखिए, क्योंकि उसकी वजह से
डिस्टरबेंस क्रिएट होगी, आपके लिए भी, बाकी लोगों के लिए भी, और ऑब्वियसली मेरे लिए भी। और हम लाइव क्वेश्चन एंड पे लेंगे। एक अहम बात, ये लेक्चर नहीं है आज, थोड़ा सा लेक्चर टाइप इसलिए हो गया कि आज सिर्फ इंट्रोडक्शन है। कल से हमारी जो प्रॉपर क्लास है वो इंटरेक्टिव क्लास होगी, 1 to 1। मैं पढ़ाऊंगी भी, आपसे सुनूंगी भी, पूछूंगी भी, आप खुद भी बताएंगे मुझे। बहुत सारी चीजें हैं जो मुझे नहीं पता होती, आप लोग बताएंगे मुझे। ये तफसीर कोर्स नहीं है, ये तजवीद कोर्स नहीं है, ये नाजरा का कोर्स भी नहीं है, ना ही ये फिका का कोर्स है। ये कुरान की जुबान में सीखने का कोर्स है। यानी हम अल्लाह की किताब, अल्लाह के पैगाम को अल्लाह की ही भेजी गई जुबान में सीख रहे हैं। और सबसे अहम बात देखें, आप जब कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग अटेंड करते हैं, हम में से बहुत से लोग जो वर्किंग है, प्रोफेशनल्स हैं, जब आप कोई मीटिंग अटेंड करते हैं तो आप अपने मोबाइल्स बंद करके साइड पे रख देते हैं। ऐसा ही है ना? या कोई भी इम्पोर्टेंट काम है, कुछ भी ऐसा है, तो आप अपना मोबाइल बंद करके साइड पे रख देते हैं। तो ये 1 घंटा, हफ्ते में 3 दिन, सिर्फ 3 दिन, 1 घंटा अपने मोबाइल साइलेंट करें, ऑफ करें। अगर आप क्लास ले रहे हैं तो ऑब्वियसली ऑफ तो नहीं कर सकते, उनको साइड पे रख दें। आप सिर्फ 1 घंटा हफ्ते में 3 दिन अल्लाह की खातिर अपना मोबाइल मत यूज करें। सिर्फ इस क्लास को दें, अपनी तवज्जो पूरी की पूरी क्लास को दें। ये जो 1 घंटा होगा, ये क्यामत के दिन आपके लिए बहुत ज्यादा अजर का बायस बनेगा। इसके अलावा दूसरों को दावत दें। हमारे ये कोर्सेज चलते रहते हैं, कोई ना कोई टीचर करता रहता है। और वैसे भी स्टार्टिंग में हम शुरू की 1-2 क्लासेस में एनरोलमेंट करते हैं। बिल्कुल जब मिड में जाके मुश्किल हो जाता है उनके लिए कवर करना, फिर हम नहीं करते, अदरवाइज हम करते रहते हैं। तो आप दूसरों को दावत दें। खास तौर पे कोशिश करें अपने घर वालों को। मैंने जब पहली क्लास, इंट्रोडक्शन की क्लास ली थी, मुझे आज भी याद है, 2021 की बात है। आई थिंक अगस्त या सितंबर 2021 की बात है। तो मैंने उसी दिन सोचा था कि मैं अपने तमाम फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स को ये कोर्स करवाऊंगी। खुद नहीं, उस दिन मैंने खुद बिल्कुल नहीं सोचा था, ये सोचा था कि जिन टीचर से मैं कर रही हूँ उनको करवाऊंगी। और क्योंकि उनके पास तादाद बहुत ज्यादा होती थी, तो वो एनरोलमेंट नहीं करते थे पहली क्लास के बाद। और जब दूसरा बैच स्टार्ट हुआ तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा, मेरी बेटी और मेरी बहन, इन तीनों ने उसमें एनरोलमेंट करवा ली थी। और जब तीसरा बैच, उसके बाद तीसरे बैच में मेरी मदर इन लॉ ने, और फिर जब मैंने खुद स्टार्ट किया तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई, मेरी भतीजी, मतलब मेरी फैमिली मेंबर्स में से बहुत सारे लोग में, मेरी सिस्टर इन लॉ, उनकी बेटी, बहुत सारे लोग जो हैं वो ये कर रहे हैं, कर चुके हैं कोर्सेज। और क्योंकि सबसे पहला हक जो होता है वो हमारे घर वालों का, तो और उसके बाद हमारे इर्द गिर्द हमारे दोस्तों का, जिन लोगों से हमें प्यार है, जिन लोगों से हमें मोहब्बत है, और जिनके साथ हम जन्नत के साथी बनना चाहते हैं, उन सबको दावत दें इस कोर्स को सीखने की। अब एक बात बताएं मुझे, आप इस वक्त किस मोड में बैठे हुए हैं? स्टूडेंट मोड में बैठे हुए हैं कि टीचर मोड में? आप स्टूडेंट हैं या टीचर हैं? बताएं मुझे चैट बॉक्स में लिख के। जी, हिना नदीम कह रही है स्टूडेंट, अनजा, शर्मीन बिल्कुल सही स्टूडेंट, बिल्कुल ठीक है। आमना, इस्माइल, राना, मुकद्दस, मोहम्मद अरफan, माशाल्लाह से इतनी तेजी से नाम आते हैं। नेहा, एहसान, लुबना, मदिहा। और मुझे इतनी खुशी होती है, डॉक्टर समीना, तलत रहमान। आप यकीन करें कि जब मोहम्मद आर्यन, स्टूडेंट्स एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं, इतनी ज्यादा खुशी होती है कि मैं आपको बता नहीं सकती। अगर मैं सिर्फ पढ़ाती रहूं ना तो मैं खुद भी थोड़ा हो जाती हूँ कि अच्छा क्या मतलब, क्या ये चल रहा है। मुझे भी लगता है कि बस मैं लेक्चर ही दे रही हूँ, लेकिन जब इस तरह से इतना पॉजिटिव रिस्पॉन्स, नज़ा इजाज बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह, तो मुझे बहुत ज्यादा खुशी होती है। और माशाल्लाह से मुझे आज पहली क्लास में अंदाजा हो गया कि इस दफा मेरी जो क्लास है बहुत माशाल्लाह से एक्टिव वाली क्लास है, बहुत एनर्जेटिक क्लास है। जी बिल्कुल ठीक। लेकिन 1 मिनट के लिए आप अपने आप को तसव्वुर करें कि आप स्टूडेंट नहीं, आप टीचर हैं। अभी से आप ये डिसाइड करें कि आपने सिर्फ सीखना नहीं है, आपने सिखाना भी है, आपने टीचर भी बनना है। क्योंकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए उसको। और ये किसने फरमाया है? ये किसी आम इंसान ने नहीं सब फरमाया, किसी स्कॉलर ने फरमाया, ये दुनिया के बेहतरीन हस्ती, दुनिया के बेहतरीन इंसान ने फरमाया कि कुरान सीखने और उसको सिखाने वाला।
और جو اس کا آپ کو سب سے بڑا فائدہ کیا ہوگا، جب آپ اس نیت سے سیکھیں گے نا کہ آپ نے سکھانا ہے، آپ اور زیادہ ماشاءاللہ سے آمنہ کہہ رہی ہے کہ میرا ڈریم ہے ٹیچر بننا، الحمدللہ یہ تو اور بھی زیادہ اچھی بات ہے، کیونکہ میں جیسے کہ میں نے بتایا میں نے نہیں سوچا تھا کہ میں کبھی ٹیچر بنوں گی، قرآن ٹیچر، وہ بھی کیونکہ مجھے لگتا تھا یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ ٹیچر بننے کا سوچ لیں گے نا تو ظاہر آپ پہ رسپانسبلٹی آ گئی نا کہ آپ نے سکھانا ہے، اور آپ سکھانے کے لیے ظاہر چاہیں گے کہ آپ زیادہ اچھا سیکھیں۔ تو اس لیے بھی ٹیچر بننا ضروری ہے کہ آپ خود زیادہ اچھا سیکھیں گے، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ میرا 7th بیچ ہے، اور ہر کورس میں کچھ نہ کچھ ہر کلاس میں نیا میں سیکھ رہی ہوتی ہوں۔ تو آپ اس نیت سے جب آپ سیکھیں گے نا تو انشاءاللہ تعالی آپ اس کتاب کو زیادہ اچھا سیکھیں گے۔ اب ہم تھوڑا سا کورس کا تعارف دیکھ لیتے ہیں۔ قرآن مجید سمجھنے کا آسان اور تیز ترین طریقہ ہے۔ اشاروں کی مدد سے قرآن کے 50% الفاظ ہم صرف 20 گھنٹوں میں سیکھ لیں گے، یعنی ہم تقریباً 8 سے 9 ہفتوں میں 50% الفاظ صرف 20 اسباق میں سیکھیں گے۔ کل 20 اسباق ہیں جو انشاءاللہ 20 کلاسوں میں پڑھائے جائیں گے۔ اب دوسرے کورسز اور ان کورسز، اس کورس میں کیا فرق ہے؟ آپ، میں خود بھی بہت سارے کورسز، میرے گھر میں ترجمہ تفسیر کی کلاس بھی ہوتی ہے، میں تجوید کا بھی ایک جگہ پہ کورس کر رہی ہوں، بہت سارے کورسز کر رہی ہوں، لیکن ان کورسز میں اور اس میں فرق کیا؟ سب سے پہلا فرق، نماز سے ابتدا، نماز سے کیوں شروع کیا جا رہا ہے، کوئی اور چیز کیوں نہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم دن میں 5 وقت نماز پڑھتے ہیں، اور منیمم بھی ہم اگر ٹائم لگائے نا تو 1 گھنٹہ ہم نماز کی حالت میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور نماز کی وہ تمام چیزیں جو ہم پڑھتے ہیں وہ ہمیں اورلی بہت اچھے طریقے سے آتی ہیں، سمجھ آنا یا نہ آنا وہ بعد میں ہم دیکھتے ہیں، لیکن ہم سب کو یاد ہے، ہم سب کو آتی ہیں۔ تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ ایک ہم اس چیز سے شروع کر رہے ہیں جو آلریڈی ہمیں آتی ہے، ہمارے لیے فیملیئر ہے۔ اگر ہم نئی چیز سے شروع کریں گے نا تو ہمارے لیے ایک دم سے برڈن بن جائے گا۔ برڈن نہ بنے اس لیے اس کو اس چیز سے شروع کیا جا رہا ہے جو نماز ہم دن میں کرتے ہیں۔ دوسری اہم بات اس لیے بھی شروع کیا جا رہا ہے کہ نماز سب سے ضروری چیز ہے، نماز کے بغیر تو دین ہی نہیں ہے، نماز تو فرض ہے۔ تو نماز ہی سمجھ میں نہیں آ رہی تو پھر ہم باقی کیسے کریں گے؟ تو اس لیے نماز کو سمجھنا سب سے ضروری چیز ہے۔ تو آج سے ہی کوشش کیجئے کہ ہر وہ چیز جو آپ کو عربی میں آتی ہو اس کا ایک ایک لفظ سمجھنے کی کوشش کریں۔ اور یہ کورس ہر مسلمان مرد، عورت، بوڑھے، جوان، یہاں تک کہ بچوں کے لیے بھی مناسب ہے۔ جب ہم نے یہ کورس سٹارٹ میں نے کیا تھا نا اس وقت ہمارے ٹیچر نے کہا تھا کہ ہم نے لمٹ رکھی ہوئی ہے، کہ اس وقت تک بچے بہت کم تھے، اور جو لمٹ تھی نا وہ یہ تھی کہ کم از کم 10 سال کا بچہ۔ لیکن آپ یہ بلیو کریں کہ میں نے خود میری اپنی فیملی میں بھی 8 سے 9 سال کے بچوں نے یہ کورس کیا، اور ایون ایک سرگودھا میں ایک بچہ تھا، وہ 9 ایئرس کا بچہ تھا جس نے یہ کورس کیا اور اس کے بعد ٹیچرز ٹریننگ بھی کی۔ یعنی یہ کورس ہر عمر کے بچے کے لیے فائدہ مند ہے، ہر عمر کے اور ایسے لوگ بھی، میری مدر ان لا جو ہیں وہ 76 ایئرز اولڈ ہے، اور وہ یہ کورس کر چکی ہیں، QC 1 سے لے کے QC 5 تک کر چکی ہیں، اور QC 6 کی اسٹوڈنٹ ہے، اور جب میں ٹریننگ کر رہی تھی ہمارے ساتھ اس سے بھی بڑی ایج کے لوگ تھے۔ تو یہ ہر مسلمان مرد، عورت، بوڑھے، جوان، یہاں تک کہ بچوں کے لیے بھی مناسب ہے۔ دوسرا فرق یہ کہ اس میں سننے اور پڑھنے پر زیادہ توجہ ہے، اور بولنے اور لکھنے پر کم، کیونکہ سننا اور پڑھنا جو ہوتا ہے وہ پرسپشن، وہ ریسپشن لینا ہوتا ہے۔ تو زبان سیکھنے کے لیے یشفا کہہ رہی ہیں ماشاءاللہ ایکسیلنٹ، آئی ایم 9 ایئرس اولڈ، ایکسیلنٹ بیٹا، بہت خوشی کی بات ہے۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ جو ینگ ایج میں کرتے ہیں کہ ہم نے بہت دیر کر دی، ایٹ لیسٹ ہماری نیکسٹ جنریشن دیر نہ کرے۔ تو زبان سیکھنا اور قرآن فہمی دونوں کے لیے سننا اور پڑھنا جو وہ زیادہ پریکٹیکل ہے، بولنا اور لکھنا جو ہے وہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے سننے اور پڑھنے پر زیادہ توجہ دی گئی تاکہ دماغ پر بوجھ کم ہو۔ تیسرا فرق یہ ہے کہ الفاظ معنی پر زیادہ زور دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ فطری اور آسان طریقہ ہے جیسے بچے سیکھتے ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے جب بچپن میں چھوٹی کلاسز میں انگلش سیکھی تھی، اردو تو چلے کہہ لیں کہ ہماری مدر لینگویج، گھر کی لینگویج تھی، لیکن جب اردو میں بھی ہم نے ایسے کیا تھا، لیکن انگلش میں ہم نے کیا کیا تھا، سب سے پہلے الفاظ معنی یاد کیا تھا نا۔ تو یہ فطری اور آسان طریقہ ہے، اس سے بچے جلدی سیکھتے تھے، آسان طریقہ، تو اسی طریقے سے ہم نے
عربी को सीखने के लिए भी अल्फाज मानी पर ज्यादा तवज्जो दी। शुरू में कवायद यानी ग्रामर पर कम जोर है, वरना लोगों में डर बैठ जाता है। कैसे? एक लफ्ज है यूमिनु, उसके आगे आ रहा है गायब जमा मुजक्कर महमूज बाबे फाल। अब मैं अगर ये अल्फाज बोलूंगी ना, आप यकीन करें कि 99% लोग भाग जाएंगे, वो कहेंगे हम तो नहीं पढ़ते। मैं भी नहीं पढ़ूंगी, मैं भी ये पढ़ूंगी। जब मैंने ये कोर्स शुरू किया था, मुझे जब ये स्लाइड मेरे सामने आई थी, तो मैंने भी यही कहा था। मैंने कहा ये तो शुक्र है ये नहीं है, मैं तो नहीं पढ़ सकती। और अब अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये तमाम के तमाम जो आगे अल्फाज लिखे हुए हैं मुझे समझ आते हैं। क्यों? क्योंकि मैंने ये ग्रेजुअली दर्जा बदर्जा ये सीखे हैं। मुझे पता है ये कहाँ से आए, ये गायब कहाँ से आया, जमा कहाँ से आया, मुजक्कर कहाँ से आया। तो इस कोर्स में शुरू में कवायद पर कमजोर दिया गया है ताकि लोगों में डर ना बैठे। अब इस कोर्स की इम्तियाजी खसूसियात, सबसे ज्यादा बेहतरीन तरीका है, इस कोर्स में सूरह फातिहा से शुरू करते हैं। नमाजों में रोजाना 32 बार अरबी में अल्लाह से बात कीजिए। ऑब्वियसली हम रोजाना अल्लाह से बात करते हैं, और 32 बार सूरह फातिहा पढ़ते हैं हम, सिर्फ फर्ज नमाज में। और बाकी सुन्नत और नवाफिल इसके अलावा। कैसा जबरदस्त आगाज है! अभी जब हम सूरह फातिहा पढ़ेंगे ना, आपको खुद मजा आएगा। आप जब नमाज में सूरह फातिहा पढ़ेंगे, उसमें एक जिसको कहते हैं ना कि आपको दिली तौर पे एक इत्मीनान, खुशी महसूस होगी, आपको मजा आएगा। अच्छा, हम ये बात कर रहे हैं अल्लाह से, और मकसद भी साथ ही हासिल हो रहा है। हम रोजाना 5 नमाजों के लिए तकरीबन 1 घंटा गुजारते हैं, तो क्यों ना हम इसी से अरबी जुबान सीखना शुरू करें। ये बहुत ही मौसर तरीका है। हर मुसलमान मर्द, औरत, बूढ़े, जवान और बच्चों के लिए भी मुफीद है। कुरान समझने के लिए क्या जरूरी है? पहले हम अल्फाज को लेते हैं। ये एक हाफजी मदनी मुसहफ है जो कुरान हिफ्ज करने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है। और इसकी ये खसूसियत होती है कि इसके हर सफ़े का इख्तिताम आयत पर होता है। इसमें आमतौर पर जो सफ़ात की तादाद है वो 600 होती है, और सतूर की तादाद 1500 होती है हर सफ़ा पर। और हर सतर में जो अल्फाज होते हैं वो आम तौर पर 9 होते हैं तकरीबन। ठीक है, 10 भी हो सकते हैं, 8 भी हो सकते हैं। अब आप ये देखें कि अगर 15 सतरें हैं, सतूर हैं हर सफ़े पे, और 9 अल्फाज हैं, तो कोई मैथमेटिशियन बैठा हुआ है मुझे बताएगा कितने अल्फाज बनते हैं हर सफ़े पर? जरूरी नहीं है, अगर आप बताना चाहें तो। जी। 15 को 9 से मल्टीप्लाई करें तो ये बनते हैं 135। ठीक है। जी, नुज़रत फातिमा, एक्सीलेंट जी, माशाल्लाह से 135। ठीक है। लेकिन हम क्योंकि तकरीबन कर रहे हैं, तो हम इसको राउंड ऑफ करके कर लेते हैं 130। हर सफ़े पर अल्फाज है 130। कुल अल्फाज हो गए 78,000। कैसे? क्योंकि 130 अल्फाज को आपने 600 सफात से मल्टीप्लाई किया, तो कितने हो गए? 78,000। अब अगर मैं आपसे कहूं कि आपने 78,000 अल्फाज जो हैं वो याद करने हैं, तो नामुमकिन सी बात है, ये तो पॉसिबल ही नहीं। चाहे कोई भी हो, ये तो कोई भी नहीं, जीनियस से जीनियस बंदा भी नहीं याद कर सकता। अब असल अल्फाज हैं, क्योंकि उसमें बहुत सारे अल्फाज रिपीटेडली आए हैं। अब जो असल अल्फाज हैं, तकरार के बगैर, रिपीटेशन के बगैर, वो है 17,000। अगर हम इल्म सर्फ के कवायद सीख लेते हैं, जो कि मतलब ग्रामर और ये सारा कुछ, तो 45 अल्फाज बाकी रह जाएंगे। रूट लेटर्स, मादे के हरूफ, कुछ अल्फा लोगों को पता होगा, कुछ को नहीं पता होगा। एक जैसे मादे वाले हरूफ जो होते वो हैं, वो 1850 हैं। औसतन एक मादा 2-3 मुख्तलिफ सूरतों में आया है। ये हमें अभी समझ नहीं भी आया, कोई मसला नहीं, ये सब आपको बताने के लिए। ये इंशाल्लाह QC 3, 4, 5 में जाके आपको खुद ही सारी चीजें समझ आना शुरू हो जाएंगी। जैसे अलिमा, अल्लामा, तल्लमा, इन सबका रूट लेटर एक ही है, अलिफ ऐन लाम मीम। अब 1850 अल्फाज भी याद करना मुश्किल है। अब उसको, इस कोर्स को इस तरह से डिजाइन किया गया कि हमने इस कोर्स में 232 अल्फाज सीखने हैं, जो कि कुरान मजीद में 41,111 यानी सिर्फ 232 हमने अल्फाज सीखने हैं। और एक्चुअली कुरान मजीद के 50% से ज्यादा यानी 41,111 अल्फाज सीख लेंगे। सीखने में आसान है। अल्लाह ताला ने फरमाया वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, ये कहना, और अलबत्ता तहकीक कुरान हमने आसान किया कुरान को सीखने के लिए। इसलिए ये कहना कि कुरान मुश्किल है, ये शैतानी वसवसा है, क्योंकि अल्लाह ने कह दिया ना कुरान आसान है। ऐसा हरगिज ना सोचें और ना ऐसा कहें। अगर ऐसा कहेंगे तो हम कुरान को झुटलाने वाले होंगे, अस्तगफिरुल्लाह।
मुझे पता है आज थोड़ा सा टाइम ऊपर हो रहा है, लेकिन आज सिर्फ आज के लिए ये मैं माजरत खा हूँ। इंशाल्लाह कल से पूरे 10 बजे क्लास खत्म होगी। कोर्स के मकासद, कुरान समझना आसान हो जाए। कैसे? हम 50% अल्फाज 20 घंटों में सीखेंगे। जब हमें 50% अल्फाज आते होंगे तो डेफिनेटली हमारे लिए कुरान समझना आसान हो जाएगा। नमाज समझ में आ जाए, और जब नमाज समझ में आएगी तो क्या होगा? हमारा अल्लाह से ताल्लुक कायम हो जाएगा, हमें पता होगा हम अल्लाह से क्या बात कर रहे हैं। नमाज मुअस्सर हो जाए, नमाज समझ आएगी तो मुअस्सर भी होगी, और जब मुअस्सर होगी तो हमारा खुशू खुजू और शौक बढ़ेगा। कुरान के साथ ताल्लुक जुड़ जाए, जो सबसे जरूरी चीज है। कुरान के साथ ताल्लुक जोड़ना बहुत जरूरी है, और हम इसमें कोर्स में जिंदगी में कुरान लाने का तरीका भी सीखेंगे, जिससे हमारा कुरान के साथ ताल्लुक मजीद मजबूती से जुड़ता जाएगा। नेक अमाल और आला इखलाक की तरगीब मिलेगी। जाहिर है जब हमें पता होगा कि अल्लाह ताला ने हमें से क्या कहा है तो हम उसी पे अमल करेंगे। और एक बोनस मकसद, अरबी बोलचाल के 100 जुमले सीखना, जो इंशाल्लाह ताला हम इस कोर्स में सीखेंगे। अब कोर्स के जो हैं हिस्से वो ये हैं कि इसमें नमाज, उसमें अजान, क़याम यानी सूरह फातिहा, रुकू और सुजूद, तशहुद, दुरूद और दुरूद की बात की दुआ। उसके अलावा 6 सूरतें होंगी: सूरह अल असर, सूरह अल काफिरून, सूरह अल नसर, सूरह अल इखलास, सूरह अल फलक और सूरह अन नास। 4 दुआएं कुरान सीखने की दुआ, वुजू से पहले की दुआ, वुजू के बाद की दुआ, और नमाज के बाद की दुआ। ये हम इस कोर्स में सीखेंगे, और उनकी मदद से हम 41,111 बार अल्फाज जो सीखेंगे। कोर्स मेथडोलॉजी एंड पार्ट्स ऑफ लेसन, यानी हम कोर्स का तरीका कार क्या होगा। हर लेसन के 2 हिस्से होंगे, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट बी में हम स्लाइड्स के जरिए और ऑडियो और वीडियो के जरिए हम डिफरेंट अरेबिक अल्फाज को ब्रेक डाउन करना सीखेंगे, और उससे उस अल्फाज के मानी याद करना सीखेंगे। ठीक है, कुरान पार्ट होगा वो। जो बी पार्ट होगा वो ग्रामर का पार्ट होगा, उसको हम थ्रू टीपीआई सीखेंगे। टीपीआई क्या है? ये बहुत मजेदार तरीका है, बहुत आसान तरीका है, ये टेक्निकली अप्रूव्ड तरीका है। अपने हाथों और बॉडी की मूवमेंट से हम सीखेंगे। और इस कोर्स को हम पीडीएफ स्लाइड्स और उसके अलावा तमाम जो कोर्स मटेरियल है उसके थ्रू हम सीखेंगे, और ये तमाम का तमाम मटेरियल आपके साथ ग्रुप में शेयर किया जाता रहेगा। इसलिए अगर आप अभी तक ग्रुप के मेंबर में अभी तक रजिस्टर नहीं हुए तो अपने आप को ग्रुप में एनरोल करवा ले, और फॉर्मल रजिस्ट्रेशन का लिंक भी मैं शेयर कर दूंगी ग्रुप में ही। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला ने जब इस मुबारक सिलसिला में हमें शामिल होने की तौफीक दी, तो अब दुआ कीजिए कि ए अल्लाह इसे हमेशा जारी रखने की तौफीक दे। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। थोड़ा जल्दी जल्दी में थोड़ा सा आपको बता देती हूँ, तफसील से लेसन हम कल पढ़ेंगे। हम इसको कैसे पढ़ेंगे? सबसे पहले जैसे तअव्वुज़ पढ़ेंगे। कुरान शुरू करने से पहले औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना चाहिए, इसलिए हम सबसे पहले इसका तर्जमा सीखेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम तर्जमा आप सबको आता है, लेकिन अब हम नए तरीके से सीखेंगे। आउज़ू, जैसे आपके सामने है, आउज़ू मैं पनाह में आता हूँ। यह जो आगे आपके साथ सर्कल में एक नंबर दिया हुआ है, साथ ये आपको हर लफ्ज के साथ बताएगा कि लफ्ज कुरान मजीद में कितनी बार आया है। वो याद करना जरूरी नहीं है, आपके सिर्फ ये आपको शौक को बढ़ाने के लिए कि आपको पता हो कि आपने कितने अल्फाज सीख लिए। यहाँ पर ऐन वाव जॉल, ये जो लिखा हुआ है ये इसके मादे के हरूफ हैं, ये भी आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, ये भी सिर्फ आपको एक्सप्लेन करने के लिए। आउजू यानी हर काम से पहले हिफाजत का ख्याल रखने की तालीम। जैसे हम गाड़ी में बैठते हैं, गाड़ी ड्राइव करने से पहले सीट बेल्ट बांधते हैं, सेफ्टी फर्स्ट, उसी तरह से हर काम से पहले अल्लाह की पनाह में यानी अल्लाह की हिफाजत में आए। तो ये बिल्कुल वैसे गेट प्रोटेक्शन, जैसे हम अल्लाह ताला, अब जैसे हम अपनी गाड़ी में बैठते हैं तो सीट बेल्ट लगाते हैं, हम बाइक पे बैठते हैं तो हेलमेट पहनते हैं। बिल्लाही, इसके 2 टुकड़े होंगे, एक बी और एक अल्लाह। किस तरह से होंगे इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे। मिन से, और मिन का लफ्ज कुरान मजीद में 3,215 बार आया, ये देखें। और मिन का लफ्ज याद करने से आपको कुरान मजीद के 3,215 अल्फाज याद हो जाएंगे। इसके दूसरे मानी भी हैं, लेकिन हमें फिलहाल जो जैसे जैसे आते जाएंगे हम सीखते जाएंगे। अशैतान, अलिफ लाम लगा हुआ है, इसके 2 टुकड़े, अलिफ लाम और शैतान। शैतान हम सबको पता है उसका मतलब क्या है, उसकी जमा शयातीन है। और अलिफ लाम लगने से ऑल यानी तमाम के तमाम शैतान आ गए इसमें। अलिफ लाम के भी एक से ज्यादा मीनिंग है, जहां पे आएगा आपको खुद ही अंदाजा आहिस्ता आहिस्ता होता जाएगा। और रजीम, रजीम धुतकारा हुआ, रजीम का मानी कैसे याद रखें?
शैतान अल्लाह की रहमत से करीब है? बिल्कुल नहीं, तो वो मरदूद है, धुतकारा हुआ है, इसलिए रहीम को ऑपोजिट रजीम, रजीम के मानी मरदूद। फिर ग्रामर में हम जो टेबल देखेंगे, हुआ, हूं, मनता, आना, अंतुम, नाहनु, मन, हल, नाम, खैर। हुआ, ये बड़ी मजे की चीज है, कल हम तफसील से पढ़ेंगे। मैं आपको बताती हूँ, जैसे कि मेरा सीधा हाथ जो है वो अगर मुजक्कर को जाहिर करे तो मेरा उल्टा हाथ किस चीज को जाहिर करेगा? आप माइक ऑन करके बता दें बेशक। अगर मेरा सीधा हाथ मोनस मोनस को। मुजक्कर को, बिल्कुल सही, ठीक, बिल्कुल सही। अगर मेरी एक उंगली वाहिद को जाहिर करे तो मेरी सारी उंगलियां किस चीज को जाहिर करेंगी? जमा को। जमा को, बिल्कुल ठीक। ये बस यही चीज है जिसको हम आगे इंशाल्लाह ताला पढ़ेंगे, कल पूरी तफसील से पढ़ेंगे। आज थोड़ा सा टाइम एक्स्ट्रा हो गया, जिसके लिए मैं आप सबसे माजरत खा हूँ। क्योंकि आज पहली क्लास थी इसलिए ऐसा हुआ। इंशाल्लाह कल से हमारी क्लास पूरे वक्त पर शुरू होगी। और इंशाल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं आखिरी क्लास में भी आप तमाम लोगों के साथ इसी तरह से बैठी अपने क्लास को एंजॉय कर रही होंगी। आखिर में अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा।